यूनाइटेड उर्दू न्यूज़ में आप तमाम का खैर मकदम है। महकमे मौसमियात ने पेश कयासी की है कि इतवार को रियासत भर में मूसलाधार बारिश का इम्कान है। डायरेक्टर महकमे मौसमियात नागर अदना ने कहा कि 22 अजला के कई मकामात पर ज़बरदस्त बारिश होगी। आदिलाबाद, कुमरम भीम, आसिफाबाद, मंचरियाल, निर्मल, निजामाबाद, जगतियाल, राजन्ना सिलसिला, करीमनगर, पेद्दापल्ली, नलगुंडा, सूर्यापेट, महबूबाबाद, वरंगल, हनमकुंडा, जनगांव, सिद्दीपेट, यादाद्री, भुवनगिर, महबूबनगर, नागर कर्नूल, वनपर्ती, महबूबनगर, नारायणपेट, जोगुलाम्बा, गढ़वाल में बारिश का इम्कान है। जगतियाल बल्दिया के माहाना इजलास में कांग्रेस की काउंसलर को इजलास के इनेकाद की इत्तला नहीं दी गई। बल्दिया के इजलास की इत्तला पाने के बाद वार्ड नंबर 13 की काउंसलर आसिया सुल्ताना इजलास में दाखिल हुई और बल्दिया चेयरपर्सन और अहदेदारों के खिलाफ शदीद नाराजगी जाहिर करते हुए पोडियम के सामने बैठकर एहतजाज किया और कमिश्नर बल्दिया से मुतालबा किया कि वो इजलास की इत्तला न देने वाले अहदेदारों को मुअत्तल कर दें। उन्होंने इल्जाम लगाया कि अक़लियती तबक़े से ताल्लुक़ रखने वाली काउंसलर के साथ इम्तियाजी सलूक बरता जा रहा है। आसिया सुल्ताना ने इस वाक़े के लिए चेयरपर्सन को जिम्मेदारी कबूल करने का भी मुतालबा किया। मरकजी वजीर किशन रेड्डी ने तेलंगाना हुकूमत से ख्वाहिश की कि वो रियासत के वरंगल, आदिलाबाद, जकरानपल्ली के पास हवाई अड्डों के क़याम के लिए दिलचस्पी दिखाए। किशन रेड्डी ने इस सिलसिले में चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव को मकतूब रवाना किया। किशन रेड्डी ने याद दिलाया कि शहरी हवाबाजी के वजीर ज्योतिरादित्य सिंधिया ने गुज़िश्ता साल अक्टूबर में रियासती हुकूमत को मकतूब रवाना करते हुए कहा था कि इन तीनों एयरपोर्ट्स के क़याम के लिए वो मुकम्मल ताउन फराहम करने के लिए तैयार हैं। किशन रेड्डी ने अपने मकतूब में कहा कि ये तीनों हवाई अड्डे जल्द से जल्द आवाम के लिए दस्तयाब रखने में दिलचस्पी दिखाई जाए। आंध्र प्रदेश के अनकापल्ली जिले में समंदर में गर्क इंजीनियरिंग के तलबा की नाशों को निकाल लिया है। कल 5 तलबा की नाशों को निकाला गया, जबकि गुज़िश्ता रोज एक नाश निकाली गई थी। इन नाशों को पोस्टमार्टम के लिए एनटीआर हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया। तफसीलात के मुताबिक अनकापल्ली के एक इंजीनियरिंग कॉलेज में ज़ेर तालीम 15 तलबा गुज़िश्ता रोज दोपहर में इम्तिहान के अख्ताम के बाद रामबली मंडल के सीतापालम इलाके में तफरी के लिए समंदर गए थे। विशाखापट्टनम के गोपालपट्टनम से ताल्लुक़ रखने वाले जगदीश, गुंटूर जिले के सतीश, अनकापल्ली जिले के जशवंत कुमार, मनागापाका से ताल्लुक़ रखने वाले सुरेश तेजा, इसी मंडल से ताल्लुक़ रखने वाले गणेश, एल्लामंचल इलाके का रामाचंदू, नरसमपेट मंडल का पवन और दीगर 8 समंदर में उतरे। कुछ ही देर में एक बड़ी लहर उनमें से बास को बहा ले गई, ताहम उनके साथियों ने चीख व पुकार शुरू कर दी, जिस पर वहां मौजूद माहीगीरों ने तेजा को बचाने में कामयाबी हासिल की, जबकि दीगर नौजवान की तलाश का काम किया जा रहा था। तेजा को किंग जॉर्ज हॉस्पिटल में दाखिल करवाया गया। इसी दौरान गुज़िश्ता रोज 19 साला सूर्या कुमार की लाश का पता चला था। शहर हैदराबाद में एक नामालूम खातून ने केबल ब्रिज से छलांग लगाकर खुदकुशी कर ली। कल रात करीब 8 बजे 25 से 30 साल दरमियानी उम्र की खातून केबल ब्रिज पर आई और उसने ब्रिज से राय दुर्गम तालाब में छलांग लगा दी। पुलिस ने नाश को निकालकर पोस्टमार्टम और शनाख्त के लिए गांधी हॉस्पिटल के मुर्दा खाना में महफूज करवा दिया। पुलिस को इस खातून के विसा की तलाश है। हुकूमत दिल्ली ने फिलहाल नई एक्साइज पॉलिसी को वापस लेने का फैसला किया है और सिर्फ सरकारी ज़ेर इंतजाम दुकानात से शराब की फरोख्त की हिदायत दी है। डिप्टी चीफ मिनिस्टर मनीष सिसोदिया ने कल ये बात बताई। शहर में कायम 468 शराब की दुकान की दुकानात को 1 अगस्त से बंद कर दिया जाएगा, क्योंकि इनके लाइसेंसों की मियाद खत्म हो चुकी है और नई एक्साइज पॉलिसी की मियाद 31 जुलाई को खत्म हो जाएगी। सिसोदिया ने बीजेपी को निशाना तनकीद बनाते हुए इल्जाम आयद किया कि वो लोग गुजरात में शराब का गैर कानूनी कारोबार चला रहे हैं और दिल्ली में भी यही करना चाहते हैं। डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने, जिनके पास एक्साइज का कलमदान है, अखबारी नुमाइंदों को तफसीलात से वाकिफ कराते हुए कहा कि दिल्ली के चीफ सेक्रेटरी को इस बात को यकीनी बनाने की हिदायत दी गई है कि अब शराब सिर्फ सरकारी दुकानों के जरिए फरोख्त की जाए और इसमें कोई अफरा तफरी न हो। शिवसेना के सरबराह उद्धव ठाकरे को एक और झटका लगा। उनके भतीजे नेहा ठाकरे ने महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर एकनाथ शिंदे से मुलाकात की, लेकिन दोनों ने किन मामलों पर बात की इसका फौरी तौर पर इल्म नहीं हो सका। ताहम इस मुलाकात ने सियासी हलकों में मौजू बहस बन गया है। एकनाथ शिंदे ने शिवसेना में उद्धव ठाकरे के खिलाफ बगावत करते हुए अक्सरियती MLAs को अपनी तरफ ले लिया। उसके बाद की सियासी पेशरफ्त के बाद उद्धव ठाकरे ने चीफ मिनिस्टर के ओहदे से इस्तीफा दे दिया और शिंदे ने उनकी जगह चीफ मिनिस्टर का ओहदा संभाल लिया। वो फिलहाल बीजेपी MLAs की हिमायत से चीफ मिनिस्टर के ओहदे पर फाइज है। तब से शिवसेना में उदय और शिंदे ग्रुपों के दरमियान बालादस्ती की लड़ाई शुरू हो गई और लफ्ज़ी जंग जारी है।
اندھیری ویسٹ کے چتراکوٹ میدان میں 2 فلم سیٹس کو آگ لگ گئی جو ایک دوسرے کے قریب تھے۔ اس حادثے میں ایک شخص کی ہلاکت کی اطلاع ہے جبکہ بعض کے زخمی ہونے کی اطلاع ملی ہے۔ یہ حادثہ کل سپہر پیش آیا۔ آگ پر رات 9:30 بجے کے قریب قابو پایا گیا۔ 8 فائر انجنوں اور 5 واٹر پروجیکٹس کے ذریعے آگ بجھائی گئی۔ جو 2 سیٹس آگ لگنے کی وجہ سے خاکستر ہوئے ان میں سے ایک راج شری پروڈکشن کا اور دوسرا الو رنجن فلم کا بتایا گیا ہے۔ فیڈریشن آف ویسٹرن انڈیا سے امپلائیز کے جنرل سیکرٹری اشوک شوبے نے بتایا کہ شوٹنگ کے وقت یہ حادثہ پیش آیا۔ مرنے والے شخص کی شناخت 32 سالہ دیواشی کے طور پر کی گئی ہے۔ حادثے کی وجہ سے فلم لو رنجن کی شوٹنگ ملتوی کر دی گئی۔ اس فلم میں رنبیر کپور اور شردھا داس کام کر رہے ہیں۔ متحدہ عرب امارات UAE میں بے وقت ہونے والی شدید بارشوں نے تباہی مچا دی ہے۔ فجیرہ، شارجہ اور الراس قمہ میں غیر معمولی بارش ریکارڈ کی گئی۔ قابل ذکر ہے کہ فجیرہ میں 2 دنوں کے اندر 25.5 سینٹی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی ہے۔ موسلادھار بارش کے باعث نشیبی علاقے پانی میں ڈوب گئے۔ سیلابی پانی میں گاڑیاں بہہ گئی، مکانات اور کاروباری کمپلیکس زیر آب آ گئے۔ فوج نے تقریباً 4000 افراد کو ریلیف کیمپوں میں منتقل کیا۔ متحدہ عرب امارات کے وزارت داخلہ نے انکشاف کیا ہے کہ سیلاب کی وجہ سے 7 ایشیائی تارکین وطن ہلاک ہو گئے ہیں۔ وزارت کے ترجمان بریگیڈیئر جنرل ڈاکٹر علی التونائجی نے میڈیا کو بتایا کہ خصوصی ٹیموں نے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں تیز کر دی ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ جن علاقوں میں بارش کم ہوئی ہے وہاں کے تقریباً 80% لوگ اپنے گھروں کو واپس آ چکے ہیں۔ اس موقع پر متحدہ عرب امارات کے حکام نے لوگوں کو خبردار کیا ہے جن علاقوں میں شدید بارش کی پیش قیاسی کی گئی ہے وہاں کے لوگ گھروں سے باہر نہ نکلیں۔ پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ بین الاقوامی مالیاتی فنڈ IMF معاملات کے تعلق سے امریکہ سے رجوع ہونا ملک کے فوجی سربراہ کا کام نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس تعلق سے فوج کے سربراہ امریکہ سے مدد طلب نہیں کر سکتے۔ عمران خان نے کہا کہ بین الاقوامی مالیاتی فنڈ کے حصول کے لیے امریکہ سے مدد طلب کرنا فوج کے سربراہ کا کام نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ فوج کے سربراہ جنرل باجوہ IMF قرض کے حصول کے لیے امریکہ سے مدد طلب کر رہے ہیں اور اگر یہ اطلاعات درست ہوں تو اس سے اس بات کا اظہار ہوتا ہے کہ ملک کمزور ہوتا جا رہا ہے، اس لیے یہ ذمہ داری فوج کے سربراہ کو دی گئی ہے۔ اقوام متحدہ میں امریکی سفیر نے کہا کہ روس یوکرین کو دنیا کے نقشے سے مٹا دینے کا خواہاں ہے۔ انہوں نے کہا کہ روس کی جانب سے یوکرین میں جو کارروائی کی جا رہی ہے اس سے اس بات کا اظہار ہوتا ہے کہ روس نے یوکرین کو تباہ کر دینے کی کوشش کر رہا ہے۔ اگر اس طرح کے حملے اور کارروائیوں کا سلسلہ جاری رہا تو کچھ دور نہیں ہے کہ یوکرین تباہ ہو جائے گا اور دنیا کے نقشے سے اس کا وجود ہی باقی نہیں رہے گا۔ یہ بات لینڈا تھامس گرین فیلڈ نے اقوام متحدہ سلامتی کونسل کو مخاطب کرتے ہوئے بتائی کہ امریکہ روس کی کارروائی کا مشاہدہ کر رہا ہے جس سے اس بات کا اظہار ہوتا ہے کہ روس یوکرین کو شدید نشانہ بنانے کے عزائم کے ساتھ داخل ہو گیا ہے۔ روس کے وزیر خارجہ نے بھی بتایا کہ روس سخت ترین کارروائی کر رہا ہے۔ وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے اتوار کو قاہرہ میں منعقدہ عرب چھٹی کانفرنس میں بتایا کہ ماسکو یوکرین میں شدید کارروائی کر رہا ہے جس کی وجہ سے عوام کو ناقابل بیان مسائل اور مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ امریکہ میں مونکی پاکس کیسز میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ تاحال مذکورہ مرض میں مبتلا افراد کی تعداد 5189 ہو گئی ہے۔ نیو یارک میں مریضوں کی تعداد سب سے زیادہ 1345 بتائی گئی ہے جبکہ کیلیفورنیا میں مذکورہ مرض میں مبتلا ہونے والوں کی تعداد 799 ہو گئی ہے۔ یہ بات سینٹر فار ڈیزیز کنٹرول اینڈ پریونشن CDC نے بتائی اور کہا کہ تاحال امریکہ میں مونکی پاکس کے کیسز دنیا میں سب سے زیادہ ہیں۔ ماہرین صحت نے کہا کہ مریضوں کی تعداد کہیں زیادہ ہو سکتی ہے۔ یہ بات ایک خبر رساں ادارے نے بتائی۔ وفاقی عہدیداروں نے مونکی پاکس کے پھوٹ پڑنے کے بعد ہیلتھ ایمرجنسی کا اعلان کر دیا ہے۔ سان فرانسسکو اور نیو یارک اسٹیٹ میں جمعرات کو حکام نے عوام سے کہا کہ وہ چوکسی اختیار کریں۔ سان فرانسسکو کو مونکی پاکس کے تعلق سے خصوصی احتیاطی تدابیر اختیار کرنی پڑ رہی ہے کیونکہ امریکہ کا ایک بڑا شہر ہے جہاں پر لوکل ہیلتھ ایمرجنسی کا اعلان کر دیا گیا ہے۔
نیو یارک میں ہیلتھ کمشنر مائریٹی باسٹ نے اعلان کیا کہ مونکی پاکس سے عوام کی صحت کو خطرہ پیدا ہو گیا ہے کیونکہ کیسز میں مسلسل اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ حکام کی جانب سے اس طرح کا اعلان کیے جانے کا مقصد یہ ہے کہ محکمہ صحت کے حکام احتیاطی تدابیر اور اقدامات اور سرگرم ہو جائیں۔ انہوں نے مزید بتایا کہ اگرچہ کہ حکومت کی جانب سے احتیاطی تدابیر اختیار کی جا رہی ہیں، لیکن عوام کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ مرض کی روک تھام کے لیے کیے جانے والے اقدامات کے تعلق سے اشتراک و تعاون کریں۔ ہماری ہمت افزائی کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریے، ویڈیو کو لائک کریے اور شیئر کریے۔